पहलवान साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। खैरियत से हैं आप? क्या नाम है आपका? अल्हम्दुलिल्लाह, मेरा नाम मोहम्मद इनायतुल्लाह, मैं बांग्लादेश से हूँ। तो अल्लाह आपको सलामती उर्दू दे। जज़ाकल्लाहु खैरन, उर्दू बोलने में दिक्कत होता है, आप समझ लेना मेरे बात को। सही है। आप बंगाली हैं या बिहारी हैं? बंगाली बंगाली। वहाँ पे जो अब आपके उधर ढाका में बिहारी भी तो है ना, उर्दू सही बोलते हैं या उर्दू भूल गए वो लोग? बोलते हैं मगर वो आधा बांग्ला और आधा उर्दू, ऐसा। तो वक्त गुजरने के साथ उनकी जबान में भी जो है ना, जबान भी वो रवान नहीं रही। हाँ सही है, हुक्म करें भाई। पहले तो आप सबसे दुआ मांगता हूँ हमारे मुल्क के लिए। यहाँ तो वो जो क्या कहते हैं इसको उर्दू में, वो बनना, बारिश होने की वजह से पानी जम गया हमारे मुल्क में, बड़ा दिक्कत है लोगों को। तो दुआ मांगता हूँ आप सबसे कि अल्लाह ताला इंशाल्लाह आपके लिए आसानी पैदा करे। अल्लाह ताला आपको आफात से बचाए इंशाल्लाह। अल्लाह ताला सलामती दे आपके मुल्क को। आमीन आमीन। आपने मेरा कुछ सवाल था जानने के लिए। तो ये है कि जो हमारे हम तो अहले सुन्नत वल जमात में से है, तो हम जो ऐसे कोई मसाला है कि कपड़ा टखनों के नीचे नहीं पहनना, इससे अजाब होता है वगैरह वगैरह, क्या ये कपड़ा टखनों से नीचे नहीं पहन सकते? इसका क्या जवाब है? वो शियों के लिए भी है ना, वो शिया हदीस में भी है, लेकिन वो किसके लिए है? वो धोती के लिए है, वो शलवार के लिए नहीं है, पतलून के लिए नहीं है। पतलून बोलते हैं ना आप लोग, जीन्स पहनेंगे, पैंट्स पहनेंगे, उसके लिए नहीं है, वो इज़ार के लिए। हमारे यहाँ भी हदीस है कि अगर आप धोती पहनते हैं तो धोती जो है इतना लंबा ना पहने कि टखनों से नीचे हो। आपके बंगाल में धोती तो आम चीज़ है ना, आप सब लोग पहनते हैं धोती। तो धोती जब पहनते हैं इज़ार बोलते हैं अरबी ज़बान में। अरबी ज़बान में इज़ार या मअज़र जो है धोती को कहते हैं, ठीक है ना, वो शलवार को नहीं बोलते। हाँ, अभी जो है वहाबी हज़रात क्या करते हैं, वो जब शलवार पहनते हैं ना तो शलवार जो उसको टखनों से ऊपर लाते हैं, या बहुत सारे 3 पीस सूट पहनते हैं ना, वो बेवकूफ़ सा है डॉक्टर जाकिर नाइक साहब, वो सूट पहनता है टाई लगा के, लेकिन उसके पतलून पहनता है तो पतलून जो है उसका वो घुटनों तक ऊपर होता है, तो ये बिल्कुल अजीब सा शक्ल बना लेता है। तो ये इनकी बेवकूफ़ी है। वो हदीस में पतलून के लिए वो हुक्म नहीं है, वो शलवार के लिए वो हुक्म नहीं है, वो किसके लिए है? वो इज़ार के लिए। इज़ार किसको बोलते हैं? इज़ार शलवार को नहीं बोलते अरबी ज़बान में। अरबी ज़बान में शलवार को बोलते हैं सरवाल बोलते हैं। वो सरवाल जो है अरबों के पास रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में बहुत कम होती थी या नहीं होती थी, ठीक है ना। तो ये हुक्म धोती के लिए। धोती समझते हो ना आप? हाँ, धोती के। धोती को बंगाली में क्या बोलते हैं आप लोग? और लुंगी वगैरह। लुंगी बिल्कुल, लुंगी के लिए जिंदाबाद। और एक मैंने सच बात ये है कि आपसे मैं बात कर पाऊंगा, ये मेरे लिए बड़े खुशनसीब की बात है। अल्लाह आपको इज्जत दे मेरे भाई, मैं मिल गया, जज़ाकल्लाहु खैरन। तो ज़हन में और एक सवाल था, वो ऐसा जो जमे सलातैन करते हैं आप, तो क्या ये लगातार आप करते हैं या छोड़ के? वो आपके ऑप्शन है। जमा बैन सलातैन बेहतर है। देखें, जमा बैन सलातैन ये बेहतर है, मगर वो शख्स जो नवाफिल पढ़ना चाहता है, ज़ोहर असर मगरिब इशा, ज़ोहर और असर के दरमियान जो शख्स नवाफिल पढ़ना चाहता है तो उसके लिए नाफिला 8 रकत। ज़ोहर नाफिला तो पहले ज़ोहर का होता है ना, ज़ोहर से पहले 8 रकत नाफिले होते हैं। उसके बाद अगर कोई शख्स नाफिला पढ़ना चाहता है तो नाफिला पढ़ ले भाई, 8 रकत नाफिले पढ़ दे, उसके बाद असर की नमाज़ पढ़ दे। और अगर नाफिला नहीं पढ़ना चाहता है तो बेहतर यही है कि वो ज़ोहर के बाद असर पढ़े। मगरिब भी इसी तरह, मगरिब के बाद आप इशा की नमाज़ फ़ौरन पढ़ें, ये बेहतर है। मगर ये कि आप नवाफिल पढ़ना चाहते हैं, मगरिब के नाफिले 4 रकत हैं, 4 रकत पढ़ लें वो आराम तसल्ली से। फिर उसके बाद 2 रकत नमाज गुफ़ैला भी पढ़ना चाहें वो भी पढ़ लें, ये 6 रकत बनते हैं। उसके बाद जो है उसके बाद नमाज इशा पढ़ें। वह इल्ला इसके अगर ये नहीं करते तो जमा करना बेहतर है अहादीस की रूह से। क्या हमारे किताब में भी मौजूद है कि हर वक्त ये कर सकते हैं? हर वक्त का नहीं मालूम, हमारे आपके किताब में यह है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बग़ैर किसी वजह के, यानी कोई सफ़र हो, कोई जंग की हालत हो, कोई इस्तरारी हालत हो, कोई इमरजेंसी हो, कोई इमरजेंसी नहीं है, या बारिश है मसलन, लोगों को तकलीफ़ है, कभी नमाज 2 दफ़ा वापस आ जाना, इस तरह की कोई ऐसे ही रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जमा बैन सलातैन फरमाई है,
ٹھیک ہے نا. آپ کی کتابوں میں یہ ہے, جو مسلم میں باب ہے اس میں یہ عبداللہ ابن عباس کی کئی احادیث ہے. جی ہاں, انہوں نے کیا لیکن یہ کہ کون سا بہتر ہے اس میں کوئی حدیث آپ کی کتابوں میں نے نہیں دیکھا اہل سنت کی کتابوں میں کہ کون سا بہتر ہے. ٹھیک ہے نا, کہ کون سا کرنی چاہیے, یہ میں نے کوئی حدیث نہیں دیکھی کہ حدیث میں یہ لکھا ہو. ہمارے ہاں حدیث میں یہی ملتا ہے جی ہاں کہ جمع بین الصلاتین بہتر ہے, مگر وہ شخص جو نوافل پڑھنا چاہتا ہے. جی ہاں, جزاک اللہ خیرن, ہمارے لیے دعا فرمائے. اللہ آپ کو بہت عزت, بہت طول عمر دے. تھینک یو سر, اللہ تعالیٰ آپ کو بہت ہی طول عمر دے, بہت مہربانی. عنایت اللہ بھائی, اللہ تعالیٰ آپ کو بہت سلامتی دے. یہ ہمارے پاس کالر صاحب ہے, ڈاکٹر صاحب آ گئے, ڈاکٹر زیدی صاحب. سب کو ویکسین لگا کے اندر نیا ہے, ویکسین لگا کے چھوڑے گا. ابھی ساڑھے کال کون کس کو لے لوں, عامر کو لے لیں. عامر صاحب, مسٹر عامر کربلا. مسٹر عامر, جی سر بولیں. السلام علیکم. بولیں. وعلیکم السلام. آگا جان کیسے ہیں؟ اللہ تعالیٰ کا بہت احسان, حکم کریں بھائی. آگا جان میرا ایک دو سوال ہے میرے. یہ سورہ الحجر آیت نمبر 23 میں ہے کہ ہم ہی جلاتے اور مارتے ہیں اور ہم ہی بالآخر وارث ہیں. ایک شیعہ میرے ساتھ تھا, ہمارے ہی شیعہ مذہب کا آدمی, اس نے کہا تھا کہ یہ جو آیت ہے یہ 14 معصومین کے لیے اللہ تعالیٰ نے فرمائی ہے کہ ہم ہی وارث ہیں اور ہم ہی جلاتے اور مارتے ہیں. تو اس کی آپ کچھ اگر تفصیل بتا دیں. حجر کیا, سورہ حجر میں آیا کیا, سورہ حجر کی آیت نمبر انا نحن کیا, سورہ حجر کی حجر کیا آیت نمبر 23 میں, سورہ حجر, سورہ حجر, سورہ حجر آیت نمبر 23. اچھا, اس میں کیا لکھا ہے؟ اس میں لکھا ہے کہ ہم ہی جلاتے اور مارتے ہیں اور ہم ہی بالآخر وارث ہیں. تو اس کے بارے میں وہ یہ کہہ رہا تھا کہ یہ جو ہے 14 معصومین کے لیے اللہ تعالیٰ نے اتاری. موت اللہ دیتا ہے نا, موت اہل بیت علیہ السلام نہیں دیتے. ٹھیک ہے نا, ہاں یہی موت اللہ کی جانب سے. اس نے تو یہ بتایا, ہم نے یہ ہمارا ڈیبیٹ بھی چلا تھا اس کے ساتھ, اس نے آگے جواب نہیں دیا. میں نے اس کے کہا کہ آپ کوئی ایسی ہمیں تفسیر دکھائیں جس پہ آپ نے یہ دیکھا ہو, لیکن اس نے اس کا کوئی جواب نہیں دیا. دیکھیں وہ یہ غالی حضرات جو ہے نا, ان کے غالیوں کے اپنے کتاب ہوتے ہیں احادیث کے, نصیریہ کی, اور اسماعیلیہ بھی غالی ہیں, بہت شدید غالی ہیں معلوم ہے. تو ان کے کچھ روایات ہیں جو مثلا وہ برسی صاحب نے اپنی کتاب وغیرہ میں داخل کیا ہے, مشارق انوار الیقین میں. تو یہ روایات وہ غلات کے لے کے آتے ہیں, یا غلات کے روایات نہیں ہوتے ہیں, وہ شیعہ روایات ہوتے ہیں, لیکن اس کو غلط معنی پیش کرتے ہیں نا. روایت کچھ اور کہہ رہا ہے, یہ کچھ اور معنی نکالتے ہیں, تو ائمہ طاہرین علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ بنا دیتے ہیں. ٹھیک ہے نا, اللہ آپ کو عزت. اہل بیت علیہ السلام وارث ہیں, لیکن وہ مرواتے زندہ کرنے والے وہ نہیں ہیں کہ وہ زندہ کرتے ہیں مرواتے ہیں. ٹھیک ہے نا, یہ کسی روایت میں نہیں کہ وہ یہ کام کرتے ہیں. امام حسین علیہ السلام مثلا اپنے زمانے میں لوگوں کی وفات ہوتی تھی تو امام حسین علیہ السلام ادھر آتے تھے قبض روح کے لیے. یہ کسی روایت کسی چیز میں نہیں ہے, یہ ایسے ہی بنا دیا لوگوں نے. اوکے بھائی, اللہ آپ کو جزائے خیر دے. کالر ہے میاں بلا بھائی, یہ میاں بھائی لاسٹ کالر ہے بھائی, لاسٹ کالر. میں نے عرض کیا تھا کہ آج جو ہے مختصر پروگرام کریں گے, پھر اگلے دن زیادہ انشاءاللہ. السلام علیکم جناب میاں صاحب, کیا چکر ہے؟ یا علی مدد جناب, حکم کریں. سر آپ کو میں یہ انتظام یہ دکھانا تھا, ہم محمد صاحب میں بیٹھے ہیں, یہ کیلے میں امام حسین مناتے ہوئے. مجھے سمجھ نہیں آیا آپ نے کیا بولا. آپ کربلا سے کال کر رہے ہیں؟ ہم سندھ سے بات کر رہے ہیں, دادو سے شاید سنا ہوگا. اچھا, کیا فرما رہے ہیں دادو سے؟ ہمارا یہ حکم ہے, آپ کو یہ دیدار کرنا تھا. یہ ماں برگاہ میں بیٹھے ہیں, یہ مولا پرچم عباس کا, غازی عباس کا. ماشاء اللہ ماشاء اللہ, اللہ آپ کو بہت عزت دے, اللہ آپ کو بہت سلامتی دے, اللہ آپ کو طول عمر دے بھائی. تھینک یو سر, تھینک یو.